अस्सलाम वालेकुम दोस्तों। पाकिस्तान में आजकल जो लोग भगोड़े हैं, ज़ेर ज़मीन हैं, वो लगता है कि उनको एक नया तरीक़ाकार शुरू किया गया और वो ये कि आप किसी टीवी चैनल पे आ जाएं और वहाँ पे आप साबिक़ वज़ीर आज़म के ख़िलाफ़ उनको हर मामले की ज़िम्मेदारी उन पे डाल के और फिर आपके जो तलाश थी वो ख़त्म हो जाएगी, या फिर अगर आपको ज़ेर हिरासत रखा गया है तो आपकी जान खलासी हो जाएगी। आपने कामरान शाहिद के साथ उस्मान डार का इंटरव्यू देखा। जिस अंदाज़ में वो इंटरव्यू हुआ उस पर बहुत सारे सवालात उठे और उसके बाद एक और वाक़या होते होते रह गया, और वो था कि रोज़नामा डॉन यानी बल्कि डॉन टीवी में सदाकत अब्बासी को लाया गया। अहम रहनुमा आप तक अब वो ख़बरें पहुँच चुकी होंगी, लेकिन आप देखिए कि कितना बड़ा फ़र्क है दो इदारों में। दुनिया टेलीविज़न ने उस्मान डार का इंटरव्यू नशर किया और उस एंकर ने, कामरान शाहिद ने, एक सवाल तक नहीं उठाया कि वो आखिर अब तक कई हफ़्तों से किसकी तहवील में थे, यानी उस्मान डार कहाँ थे। और ज़ाहिर उनकी बॉडी लैंग्वेज भी मुख्तलिफ थी, जो बातें वो कर रहे थे, जिस्म, उनकी नज़रें, वो उसका साथ नहीं दे रहे थे। लेकिन इससे बहुत बड़ा जो सवाल, हमने गुज़श्ता रात भी ये सवाल उठाया था, लेकिन डॉन टीवी में इसी तरह का वाक़या होते होते रह गया जब वहाँ उसके एंकर आदिल शाहज़ेब के पास सदाकत अब्बासी को लाया गया। ये वहाँ की बाकायदा इंटरव्यू उनका रिकॉर्ड किया गया। लेकिन जब कराची में डॉन की इंतज़ामिया को पता चला कि ये हुआ है, तो डॉन की इंतज़ामिया ने बिल्कुल एक सहाफ़ती उसूलों के मुताबिक इस इंटरव्यू को नशर करने से इनकार कर दिया, ये कहकर कि चूँकि सदाकत अब्बासी भी इतने अरसे से लापता थे, उन्हें पहले अदालत में पेश किया जाए, उन तमाम हालात की वजाहत की जाए कि वो कहाँ पे थे, किसके पास थे, उनके लिए ज़मानत हासिल करें। उसके बाद अगर इंटरव्यू उनका करवाना है नशर, फिर उनको ज़ाहिर है इंटरव्यू नशर करने में कोई कबाहत नहीं होगी। लेकिन जो काम करने की कोशिश की गई वो यही था कि एक लिहाज से ये भगोड़े थे, यानी चूँकि उनकी गिरफ़्तारी मानी नहीं गई थी, न उस्मान डार की और न ही सदाकत अब्बासी की। और ये बिल्कुल ऐसे ही था कि जैसे इसाक डार साहब बतौर वज़ीर ख़ज़ाना यहाँ से लंदन चले गए और वहाँ से बैठ के फिर मुख्तलिफ़ टीवी चैनल्स पे इंटरव्यूज़ देते रहे, हालांकि उनको भी अदालत इश्तिहारी करार दे चुकी थी। तो उस इश्तिहारी करार दिए जाने के बावजूद उनके इंटरव्यूज़ बड़ी बाकायदगी से नशर होते रहे। तो एक बहुत बड़ा सवालिया निशान उठ खड़ा हुआ है पाकिस्तान के इस वक्त के निज़ाम पे, और ये सोचने की बात है कि आखिर ये कौन लोग हैं, किस किस्म के एडवाइज़र हैं, मुशीर हैं मौजूदा हुकूमत के, मौजूदा हुक्मरानों के, जो ऐसे ऐसे काम करवाए रहे हैं कि उन्होंने एक PTI को, साबिक़ वज़ीर आज़म को और उस जमात को, हमारे जो सबसे बड़ा मुनज़्ज़म इदारा फ़ौज के ख़िलाफ़ ला खड़ा किया। फ़ौज की बदनामी का सबब बन रहे हैं इस नौइयत के फ़ैसले, और उसमें अब लगता यह है कि अदलिया भी कुछ शरीक हो रही है फ़ौज को बदनाम करने के लिए। वो कैसे? आप देखिए कि गुज़श्ता रोज़ लाहौर हाई कोर्ट में चौधरी परवेज़ इलाही के को पेश किया गया, उनको बेल मिली, ज़मानत मिली, और आपको मालूम है कि उनको एक केस में बेल मिलती है तो फिर दूसरे केस में गिरफ़्तार कर लिया जाता है, और उनको कई केसों में जब उनको ज़मानत मिली तो इसके साथ ये भी अदालत ने हुक्म दिया कि इनको मज़ीद किसी केस में गिरफ़्तार न करें। तो जनाब ये मौजू था जो कि सुप्रीम कोर्ट में ज़ेर बहस आ गया। सुप्रीम कोर्ट में सरदार लतीफ़ खोसा ने कोई पिटिशन की हुई थी परवेज़ इलाही साहब के हवाले से, और गुज़श्ता रोज़ जो पेशी थी उसमें दो जजों ने, जिसमें जस्टिस सरदार मसूद और जस्टिस मुसरत हिलाली शामिल थे, उन्होंने ये सवाल किया कि, और बड़ी नाराज़गी का इज़हार किया कि अदालतें ये ज़मानत पे ज़मानत क्यों दे रही हैं, क्यों बार बार एक एक केस में ज़मानत दे के, और ये भी कहा जाता है कि आइंदा मज़ीद किसी केस में गिरफ़्तारी नहीं हो सकती। ये बड़ी ऑब्ज़र्वेशंस थी जस्टिस सरदार मसूद की और मुसरत हिलाली की, और चूँकि मसला चौधरी परवेज़ इलाही का था, जिनके लिए सरदार लतीफ़ खोसा मुख्तलिफ़ केसों में पेश होते रहे हैं, तो वो भी बड़े परेशान हुए कि उनके इस किस्म का सवाल क्यों। कि सरदार लतीफ़ खोसा ने इस मौके पे फिर ये कहा कि जिस अंदाज़ में
ان کی گرفتاریاں ہو رہی ہیں چودھری پرویز الہی کی، وہ تو ایک مذاق بن چکا ہے۔ ضمانت ملتی ہے اور دوسرے کیس تیار ہوتا ہے ان کو گرفتار کرنے کے لیے۔ اور اگر پاکستان میں قانون پر عمل درآمد اسی انداز میں ہونا ہے، قانون کا اسی انداز میں مذاق اڑایا جانا ہے، تو پھر پاکستان کا اللہ ہی حافظ۔ یہ وہ جملہ تھا جو سردار لطیف کھوسہ نے سپریم کورٹ میں کہا ججوں کے سامنے، اور اس سے ایک بہت بڑا ظاہر ہے پاکستان میں ایک لحاظ سے ایک اخلاقی قانونی بحران بھی ہے، اخلاقیات کا بحران ہے کہ سپریم کورٹ کے جج معترض ہیں۔ اس طرح بہت سارے دوست میڈیا میں، سیاست میں بھی اعتراض کر رہے ہیں کہ ان لوگوں کو ضمانت پہ ضمانت کیوں مل رہی ہے، مگر نہ تو سپریم کورٹ نے، نہ ہی ان صحافی اور سیاستدانوں نے یہ سوال اٹھایا کہ کیس پر کیس بے دریغ انداز میں کیوں بن رہے ہیں۔ یعنی جو سبب ہے بار بار ضمانتوں کی درخواستوں کا، عدالت یعنی سپریم کورٹ نے وہ سوال نہیں پوچھے، جو کہ بنیادی سوال ہے کہ یہ جتنے بھی کیس بن رہے ہیں کیس پر کیس، کیا وہ لاجیکل ہے؟ کیا وہ واقعی چودھری پرویز الہی یا عمران خان یا دوسرے لوگ اتنے بڑے ملزم یا مجرم ہو گئے ہیں کہ انہوں نے اتنی بڑی قانونی خلاف ورزیاں کی ہیں کہ ان کے خلاف دھڑا دھڑ کیس پہ کیس بنتے چلے؟ شاہ محمود قریشی کے خلاف بھی ایسی کیس بنی، ڈاکٹر یاسمین راشد صاحبہ بھی چلے، اس کا تعلق 9 مئی سے ہے، وہ ایک الگ بحث ہے۔ لیکن عدالتوں نے، جج صاحبان نے اور جج صاحبہ نے یہ نہیں پوچھا کہ یہ کس حد تک لاجیکل منطقی یہ کیسز ہیں جو کہ ان لوگوں کے خلاف بنے ہیں، بلکہ وہ اس بات پہ ناراض ہیں کہ یہ ضمانتوں پہ ضمانتیں کیوں ہو رہی ہیں۔ اور یعنی جو حکمران طبقے ہیں ہمارے بڑے بڑے حکمران، انہوں نے ایسے اقدامات کیے ہیں کہ ان کے باعث کچھ بنیادی ایشوز پر بھی اب کج بحثی ایک معمول بن گئی ہے۔ پروپیگنڈسٹ، صحافی، سیاستدان اور سوشل میڈیا کے ذریعے ایسے بیانیے اور دلائل دیے جا رہے ہیں جن کے ذریعے ماضی کے غلط فیصلوں کو، ماضی کے غلط کاموں کو جواز بنایا جاتا ہے موجودہ پالیسی اور یک طرفہ فیصلوں کے حق میں۔ یعنی کہا جاتا ہے کہ اگر پی ٹی آئی عمران خان کے خلاف کارروائی ہو رہی تو ایسا کیا برا ہے؟ عمران خان کے زمانے میں بھی لوگوں کو جیلوں میں ڈالا گیا، پی ایم ایل این کے لیڈروں کے خلاف کارروائیاں ہوئیں، اور ابھی اگر کچھ ہو رہا ہے تو اس میں کیا انہونی ہے؟ یہ مکافات عمل ہے۔ یعنی آپ اندازہ لگائیے کہ یہ ہمارے جو بھی دوست ہیں، ہم سب پاکستانی ہیں اور ہم آئین پاکستان کی بالادستی کا بھرم بھی بھرتے ہیں، تو یہ کیسے لوگ ہیں کہ یہ صحافی، یہ سیاستدان جو کہ ایک دوسرے سیاستدان اور اپنے دوسرے سیاستدان ساتھیوں کو برے حالات میں دیکھ کے، پابند سلاسل دیکھ کے خوش ہو رہے ہیں کہ ان کے لیے میدان صاف ہو گیا، اور ان کے ساتھ ہونے والے سلوک کو اس بنیاد پہ صرف نظر کریں کیونکہ ان کے اپنے رہنماؤں کے ساتھ بھی یہی سلوک ہوا تھا۔ یعنی یہ تمام لوگ، یہ صحافی، یہ سوشل میڈیا ایکٹیوسٹ اور یہ سیاستدان جو میدان خالی دیکھ کے خوش ہو رہے ہیں چونکہ ان کے سب سے طاقتور حریف کو سائیڈ لائن کر دیا گیا ہے، پاکستان کو آگے لے جانے کی بجائے ایک منحوس چکر میں پھنسائے رکھنے کا ذریعہ بن رہے ہیں۔ یعنی پاکستان میں بہتر مستقبل کی طرف سفر کی بجائے یہ پاکستان کو اسی گھن چکر میں پھنسائے رکھنا چاہتے ہیں جس کے باعث پاکستان میں نہ تو سیاسی استحکام آ سکا ہے، نہ قانون کی عملداری مکمل طور پہ قائم ہوئی ہے، اور نہ ہی ہماری اقتصادی صورتحال بدل سکی ہے، بلکہ الٹا انحطاط کا ایک سلسلہ جاری ہے ہر شعبے میں۔ اور اس کا سبب یہ وہی عدلے کے بدلے کی سیاست ہے کہ اگر میرے ساتھ ظلم ہوا ہے تو میں پھر کیوں دوسرے کے ساتھ ہونے والے ظلم کے لیے کھڑا ہوں۔ تو ایک انتہائی منفی رویہ ہے جس کے باعث مسلسل تمام سیاسی جماعتوں نے، سیاسی رہنماؤں نے نقصان اٹھایا، اور اس کا مطلب ہے پاکستان کا بحیثیت مجموعی نقصان۔